अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सवात के अंदर मैं इस वक्त मौजूद हूँ। आज दिन भर अमन की कोशिशों को मुस्तहकम करने के लिए काम होता रहा। जो दिन भर की डेवलपमेंट्स हैं वो आज आपने देखी होंगी। जो कारवां है अमन का उसको मजीद तकवीत मिली। आज सूबाई हुकूमत के नुमाइंदगान सवात के अंदर आए और उन्होंने अपनी राय का इजहार किया। सूबाई हुकूमत की तरफ से पहली मरतबा इतने बड़े पैमाने पर इस जगह पर इतनी प्रेजेंस शो की गई है। इसके अलावा मौलाना सूफी मोहम्मद की जो बातचीत है सवात के तालिबान के नुमाइंदगान के साथ वो भी जारी रही। यकीनन सवात के अंदर जो एक उम्मीद की किरण रोशन हुई है उसमें आपको बढ़ोतरी नजर आती है। लेकिन अगर हालात में यकसर तब्दील होना है और जल्दी तब्दील होना है तो ना सिर्फ नाम अमन का इस्तेमाल हो बल्कि इसके लिए काम भी करने की जरूरत है। जो निज़ाम है जिसके जरिए लोगों को रिलीफ पहुंच सकती है उसको भी रिफॉर्म करने की जरूरत है। हम इस प्रोग्राम में आपके सामने एक पर्सपेक्टिव लेके आएंगे। जरा जिला कचहरी और इंतजामिया के हालात आपके सामने रखेंगे। ये वो हालात है जिनकी वजह से लोगों को शदीद तकलीफ का सामना होता है। अगर हमने गुड गवर्नेंस करनी है, यानी वो नारा जो शरिया के नाम पर लगाया जाता है उसको अमली जामा पहनाना है, तो ये तमाम निज़ाम जिसके जरिए लोगों को रिलीफ फराहम की जा सकती है इसको भी रिफॉर्म करने की जरूरत है। हम जब डिस्ट्रिक्ट बार में हमें इन्वाइट किया गया था, वहां पे हम जा रहे थे तो रास्ते में एक अजीब वाकया हुआ। वहां पर 20-25 लोग मौजूद थे और हमने उनके साथ बातचीत शुरू कर दी। ये वो लोग थे जो बेरोजगार थे और रिस्क की तलाश में और माली इमदाद की तलाश में मारे मारे फिर रहे थे। उनके हाथ में कागजात भी थे। जब हमने उनसे बातचीत शुरू की तो उसके बाद पता चला कि सवात के अंदर, सिर्फ सवात की बात मैं नहीं कर रहा, पाकिस्तान भर में शायद ऐसे वाकयात हों, लेकिन चूंकि इस वक्त हम फोकस सवात पे किए हुए हैं, सवात के अंदर ये इशू बहुत बड़ा है। लोगों के कारोबार तबाह हो गए हैं, उनके पास रोजगार नहीं है, वो मारे मारे फिर रहे हैं। और जब वो उन ऑफिस में जाते हैं जहां से उनको उम्मीद नजर आती है कि कुछ उनकी हालत तब्दील होने का बहाना बन सकता है, तो वो उम्मीद से जाते हैं और नाउम्मीदी का शिकार होते हैं। तो जरा देखिएगा कि यहाँ पर अफसरशाही की ताकत क्या है और वो लोग जो इस अफसरशाही से अपना काम निकलवाना चाहते हैं वो किन मुश्किलात का शिकार है। सब आवाम, गरीब आवाम, मजदूर यानी दिहाड़ी करते हैं, वो किलकारी करते हैं, सब बेकार है। यहाँ पर आए हम सब, उन्होंने कहा कि आप सारे भी इसी काम हम लोग इधर है। इसमें जो है ना, इसमें ये डीसीओ सब ने दस्तखत किए और ये दरख्वास्त हम लोगों ने लिख के इसके लिए चांदा किया। 300 रुपए का ये सारा हम लोगों ने बनाया। अब ये कह रहे कि ऊपर छत पे जाओ, दूसरा कह रहे वो दूसरा छत पे जाओ। और ये चंदा आपने किसके लिए? ये जो है ना मजदूर बेकार लोगों के 3 महीना हो गया, 3 महीने से ये सब बेकार है। हालात ऐसी है कि रोजगार नहीं है। अच्छा, और ये जो आपने दरखास्त दी, ये किस काम के लिए दरखास्त? ये इसलिए दिए थे कि हम लोग कह रहे कि यार ये बैतुल माल में हम लोग का कुछ ये गरीबों को इमदाद मिल जाए तो कुछ भी नहीं मिलते है। बस एक कह रहे कि ऊपर जाओ, दूसरा कह रहे नीचे जाओ। अच्छा, और आगे पीछे भागता रहता और इसका कोई मसला हल नहीं हुआ। अच्छा, अब अभी आप किसके पास होके हैं? दरखास्त आपने दी है? अभी ये नीचे जो है ना डीसीओ से दरखास्त होके आया। और डीसीओ साहब ने आपको किधर भेज दिया है? उसने भेज दिया कि ये अकबर इधर जो नाम लिखा था उसका मोबाइल का नंबर भी था। वो कह रहे जाओ इसके पास और इसको पकड़ो, नीचे उतारो, मेरे पास लेके आओ। जब हम लोग गया तो उसके कमरे पे ताला था, कमरा तो बंद था और मोबाइल का नंबर इधर रखा। और उसने जो है ना वो 12 बजे से पहले चला गया, बोलते हमारा तो छुट्टी, हम घर पे जा रहे। तो बैतुल माल से आपको उम्मीद थी कि आपको कुछ माली इमदाद होगी? ये 2 साल हो गया है, 2 साल से कर रहे हैं, कोई इमदाद वाला इसको तैयार नहीं है। अच्छा। इसमें वो ये कह रहे कि कुछ जो इधर है जो जबान चलाते हैं और सदर है, हम लोग यूनियन का सदर जो है उसको कह रहे कि मैं तेरे लिए फार्म बना के देता हूँ, बकाया लोग जावे घर पे। तो अभी डीसीओ साहब बैठे हुए हैं ऊपर? बैठे हैं, डीसीओ साहब बैठे हुए हैं? बैठे हैं इधर ऊपर बैठे हुए हैं, उनके पास चले? पूछे उनसे जाके। आओ जी सर, डीसीओ साहब के पास चलते। ओ भाई साहब, वो ये कह रहे हैं कि झगड़ा करो। वो क्या कह रहे हैं? झगड़ा तो कह रहे कि आप चला जाओ, ये जिस बंदा आपका काम नहीं कर रहे उसको पकड़ के मेरे पास अब तो वो मौजूद नहीं, घर पे गया। ये तो मसला नहीं, ये तो कानूनी कार्य है, कानूनी कार्य हम नहीं करते। हम लोग हंगामा नहीं मचाते, जो है ना जुलूस नहीं निकालते, कोई नुकसान नहीं कर रहे, खाली इसलिए जो है ना
زور لگا رہا ہوں کہ اچھا اس سے پہلے آپ لوگ کیا کام کرتے تھے؟ بس یہ کچھ گلکار ہے کچھ لیبر ہے, یہ ٹاٹکی کا دیہڑی کرتا ہے, کوئی سیمنٹ کا کوئی کھدائی کا. کل بھوک ہڑتال کرے گا سارے روڈوں میں, ایک روڈ میں نہیں, جلوس نکالے گا اور جو ہے نا وہ چوکے بند کرے گا. نشاد چوک ہو گیا, گرین چوک ہو گیا, اس میں ہم اپنا خطاب کرے گا اور اس کے بارے میں ہمارا کوئی ریزلٹ نکلے گا. تو امدادات ملتا نہیں ہے. وہ کہے کہ جہاں امداد ہو تم وہی جگہ معلوم کرے گا, ہم تم کو دے گا. 8 ٹرکیں حاجی بابا اسکول میں رہتی ہے, وہ ایک ہفتہ پہلے آتا ہے. میں ان کو ثبوت دیتا ہوں کہ یہاں موجود ہے امداد. 8 ٹرک مال ادھر حاجی بابا اسکول میں آ جاتے, ایک ہفتہ پہلا ان لوگوں کو مل جاتے ہیں. بقایا جو مزدور ہے وہ تو خوار ہے. کسی کو کچھ ملا ہے اس درخواستوں سے؟ نہیں بھی آتے ہیں, بچی بھی آتے ہیں, سب کچھ سب لوگ کے واپس چلا جائے. چلو آ جاؤ کل آؤ, آ جاؤ کل آؤ, آ جاؤ کل, ادھر جاؤ, نیچے جاؤ, اوپر جاؤ. ہم لوگ اس میں ہنگامہ نہیں کر رہے, کوئی کام نہیں کر رہے, کوئی اور جو ہے نا. بڑا افسر یہاں بیٹھے ہیں اس کمرے میں, ان کا کہنا ہے کہ تم جاؤ اور کرو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. کس افسر نے کہا؟ ڈی سی او نے کہا؟ یہ قصبے کا اس کے پاس چلیں ذرا, ڈی سی او کے پاس پوچھے تو صحیح نا. آؤ ذرا ڈی سی او کے پاس چلتے ہیں. کدھر بیٹھا؟ السلام علیکم, کیا حال ہے جی؟ خیریت ٹھیک ٹھاک؟ بھائی صاحب, یہ لوگ جو ہے باہر کھڑے ویسے مجھے مل گئے یہاں پر, تو یہ درخواستیں وغیرہ لے کے آئے, یہ کون سی درخواستیں ہیں ان کے پاس؟ یہ بیت المال سے انہوں نے امداد کی درخواست کی ہے, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ان کو کہا ہے کہ جو افسر ہے اس سے متعلق وہ اس کو فون کریں جا کے. کیا ان کا کیس کیا ہے؟ ان کا نہیں کیس تو سر ان کا یہ ہے کہ یہ لوکل ہے سب. اچھا, ابھی فی الحال جو ہے تو آئی ڈی پیز کیمپ ہے, ان میں لوگوں کی رجسٹریشن ہو رہی ہے. پراپر ان کی لوکیشن ہے کہ یہاں پہ ان کو پورا شیڈیول دستیاب ہے کہ وہ جا کر ان کیمپوں میں اپنے اندراج کرائیں. مطلب جو لوگ ہیں جو وار ہٹن ایریا ہے نا, چار باغ ہے, دکوڑک ہے, کبل ہے, اس ایریا کے جو لوگ ہیں وہ آئے ہوئے ادھر ڈسپلیس ہوئے اور یہاں پہ موجود ہے اپنے ہوسٹ فیملی کے ساتھ یا کیمپس میں, تو ان کی پراپر رجسٹریشن اس وقت ہمارے پاس گنجائش ہے, ان کی رجسٹریشن ہو رہی ہے اور انشاءاللہ 24 to 72 اور ان کو ایڈ بھی مل جائے گی. تو لوکل لوگوں کے لیے, آپ لوکل ہیں, مقامی ہے نا سارے آپ؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مقامی لوگوں کے لیے گنجائش نہیں ہے یہاں پر, تو وہ لوگ ہیں جو متاثرین ہیں ہنگاموں کے, اور ان کے لیے اہتمام ہے. تو اس یہ آپ نے ان کو بتا دیا تھا؟ یہ تو کہہ رہے تھے کہ آپ کو نمبر شمبر ادھر دیا ہے, اس لوگ بندے سے جا کے بات کریں. وہ سوشل ویلفیئر کے بندے رجسٹریشن آئی ڈی پی کا ان کا ہے, وہ ڈیوٹی ان کی لگائی ہوئی ہے صوبائی گورنمنٹ نے. تو وہ اکبر خان نامی ایک شخص سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کا. حامد خان, اکبر خان. تو نمبر کون سا دیا؟ یہ پیچھے میں نے لکھا ہوا ہے اس کو. اچھا, ان کا نمبر میں نے دیا ہوا ہے, تو یہ کہتے ہیں کہ وہ موجود نہیں ہے. ابھی میں نے کہا فیلڈ میں ہوں گے, یہ سب فیلڈ میں ویریفائی کرنا پڑتا ہے نا کہ بندہ وہاں پہ ہے. یہاں پہ ایک عجیب سا کلچر ڈیولپ ہو رہا ہے. اچھا نہیں, یہ درخواستیں جنہوں نے دی ہیں یہ بیت المال سے انہوں نے مستفید ہونے کے لیے دی ہے نا شاید, ہے نا؟ بیت المال سے تو نہیں, یہ راشن مانگ رہے ہیں سر. یہ مال کی امداد راشن, مالی امداد یا راشن. تو مالی امداد اس طرح ہو گئے نا سر, آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ پورے علاقے میں کہ یہ جو ہے نا کرائسس ہے, وائلنس ہے, تو لوگ بے روزگار بھی ہو گئے, اکنامک امپیکٹ اس کا پڑا ہے نا سر. تو سب کو ضرورت ہے, ہم اس کو ڈینائی نہیں کرتے, بالکل ان سب کو ضرورت ہے. لیکن اس وقت ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ایٹ ہینڈ کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہے کہ ان کو دے سکے. ڈونرز آئیں گے, وہ ماحول تو نہیں تھا کہ ڈونر آتے لوگوں کو ریلیف دیتے. ابھی ماحول انشاءاللہ بن جائے گا, تو 1-2 دن میں ان کو صبر کر لینا چاہیے, وہ آ جائیں گے, پورا اسسٹنس ان کو دیں گے. آج ہم لوگ کا ہفتہ ہو گیا کہ ہم لوگ آتے جاتے اور یہ جو ہے نا کہہ رہے, کوئی کہہ رہے ادھر جاؤ, کوئی کہہ رہے ادھر آ جاؤ, اور اس کا جو ہے نا حل نہیں نکلا. اس کا جو ہے نا 1 مہینہ پہلے ہم نے اخبار میں بیان دیا تھا, شمال میں دیا تھا, وہ دوسرا میں دیا تھا, اسلام اخبار میں بھی, یہ 3-4 اخباروں میں ہم نے بیان دے چکے. اس کے بابت بھی پھر بعد میں کچھ رقم کسی نے لے کے آیا اڈے میں, جو ہے نا کچھ مزدوروں کو دیا, 3-4 کو بقایا, تو ایسا رہ گیا. تو ابھی تک اس کا کوئی حل نہیں نکلا. وہ یہ کہہ رہے ہیں آپ کو کہ جو انتظامیہ کے لوگ ہیں ان کے پاس ابھی کوئی ایسا اہتمام نہیں ہے کہ جو مقامی لوگ ہیں ان کو مالی امداد فراہم. وہ بات آپ کا درست ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ادھر مقامی لوگ